हेलो डियर व्यूअर्स, ग्रीटिंग्स फ्रॉम प्रोफेसर रॉबिन दाऊद एडवोकेट। आज मैं आपके सामने वीएन इनसाइट विद रॉबिन दाऊद के एक नए एपिसोड के साथ हाजिर खिदमत हूँ। और जैसा कि प्रोग्राम के स्टार्ट पे हर दफ़ा बताया जाता है कि वीएन इनसाइट विद रॉबिन दाऊद आइजैक टेलीविजन रावलपिंडी इस्लामाबाद सेंटर की प्राउड प्रेजेंटेशन भी है, जिसमें हमारा मकसद होता है ख़ास तौर पर हमारे जो नौजवान हैं, हमारे जो यंग प्रोफेशनल्स हैं, या इसके अलावा तमाम वो व्यूअर्स जो किसी भी तौर पर लाइफ में आगे ग्रो करना चाहते हैं, तो ये प्रोग्राम आपके लिए गाइडलाइन का एक रोल प्ले करता है, जिसमें हम आपके साथ डे टू डे लाइफ के डिफरेंट थॉट्स को, सोशल एजुकेशनल अवेयरनेस जो है उसको शेयर करते हैं। और जो हमारे रेगुलर व्यूअर्स हैं वो ये बात जानते हैं कि इस प्रोग्राम के ज़रिए से गुज़िश्ता कई सालों से जब ये प्रोग्राम आपके साथ पेश किया जा रहा है, तो इसमें हम जो है वो डिफरेंट राइटर्स की डिफरेंट थॉट्स, जर्नल थॉट्स, करियर्स के हवाले से और इसके साथ साथ सोशल और एजुकेशनल अवेयरनेस जो है वो उसकी डिफरेंट थॉट्स जो हैं वो आपके साथ शेयर करते हैं। और मेरा दिल बीइंग द होस्ट ऑफ दिस प्रोग्राम खुदा की शुक्रगुजारी से भरपूर है, जब खुदा में ऐसे मौके फ़राहम करता है कि हम अपनी सलाहियत के ज़रिए से, अपने नॉलेज के ज़रिए से और अपनी तमाम जो कैपेबिलिटीज़ होती हैं उसके मुताबिक जो है मतलब खुदा के नाम को इज़्ज़त और जलाल देते हैं और अपने जो लोग होते हैं उनके लिए ग्रोथ का ज़रिया बनते हैं। तो आज मैं आपके साथ जो लेसन शेयर करूँगा या जो थॉट शेयर करूँगा अवेयरनेस के हवाले से, क्योंकि जैसा मैंने इंट्रोडक्शन में भी आपको बताया कि समटाइम्स देर आर सम इंटेलेक्चुअल थाट्स होती हैं, अवेयरनेस की थाट्स भी होती हैं, मोटिवेशनल थाट्स होती हैं। तो पर्पस ओवरऑल जो है वो इम्प्रूवमेंट, लर्निंग, ग्रोथ, सक्सेस, मतलब इन ये मेन इश्यूज़ होते हैं जिसको हम एड्रेस करते हैं। सो आज का जो मेरा टॉपिक है जो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, दैट इज़ 5 W's ऑफ लाइफ। जिस तरह आप सब लोग जो है वो जिन्होंने इंग्लिश पढ़ी है और इसी तरह मतलब यहाँ पढ़ते हैं या पढ़ाते हैं, मतलब वो जानते हैं कि 5 W's जो हैं बेसिकली इंग्लिश ग्रामर में हम इस्तेमाल करते हैं सवालिया फ़िक्रों के लिए। मसलन हम पूछते हैं आम लाइफ में किसी से व्हाट इज़ योर नेम, व्हाट इज़ योर प्रोफेशन, या मतलब मुख्तलिफ़ चीज़ें पूछते हैं। या मसलन हम कहते हैं हु आर यू, या हु इज़ योर बेस्ट फ्रेंड, और मतलब इस तरह की चीज़ों को हम जनरल इंट्रोडक्शन के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। या वाई आर यू लेट, वाई आर यू सैड, या मतलब इस तरह के जो होते हैं। तो ये सब वर्ड्स जो हैं जो सवाल से रिलेटेड होते हैं, ये चूँकि W से स्टार्ट होते हैं तो इसको हम W's कहते हैं बेसिकली। तो अगर हम चूँकि हमारा टॉपिक जो है वो इंग्लिश का वो क्वेश्चन वर्ड्स नहीं है, हमारा टॉपिक W's ऑफ लाइफ हैं बेसिकली तौर पर। इसी को हम रिलेट करेंगे कि जो 5 W's हैं, मसलन व्हाट, व्हेन, वेयर, वाई और हु, ये लाइफ के साथ कैसे रिलेटेड हैं। तो ये आज का मेरा मौजू है, 5 W's ऑफ लाइफ, हाउ दीज W's ऑफ लाइफ आर रिलेटेड विद आवर लाइफ। तो इनके बारे में आज हम सीखेंगे और उम्मीद है कि हमारा ये थॉट, हमारा ये लेसन जो है वो यकीनी तौर पर आपके लिए जो है वो एक मतलब न्यू डायमेंशन ऑफ लाइफ को जो है वो डिसाइड करने में हेल्पफुल होगा। और इसके साथ साथ ये कि ये आपको हेल्प करेगा इस तौर पर कि आप जो है वो न्यू थॉट जो है उसको गेन कर सकें। तो फर्स्ट W जिसके बारे में हम सीखेंगे दैट इज़ W ऑफ हु। ठीक है जी। हु का मतलब क्या है जी, आम लाइफ में क्या कहते हैं, कौन। तो हम सीख रहे हैं 5 W's ऑफ लाइफ जो है कि हम कौन से मुराद ये है कि मतलब हमें अपने आप को आइडेंटिफाई करना है कि हम कौन हैं, और मतलब हमारा मतलब दुनिया में वजूद जो है इसका क्या पर्पस है बेसिकली तौर पर। और इसके साथ साथ ये कि हम मतलब बीइंग ह्यूमन होते हुए ज़ाहिर है कि हम बाकी इंसानों की तरह हम भी इंसान हैं। खुदा का शुक्र करते हैं उसकी तमाम नेमतों के लिए कि उसने हमें
دنیا پہ مطلب ایک مکمل انسان کے طور پر بھیجا. آپ اپنی سراؤنڈنگس میں بہت سارے ایسے لوگوں کو دیکھتے ہیں جو کسی نہ کسی طور پر کسی ڈسیبلٹی کا شکار ہیں, فزیکلی, مینٹلی, فائنینشلی, اکنامکلی, ایموشنلی, کسی بھی طور پر جو ہے. لیکن جب آپ کو خدا نے دنیا میں ایک مکمل انسان کے طور پر بھیجا ہے تو سب سے بڑی اور اس سے بڑی بلیسنگ کیا ہو سکتی ہے؟ ہمیں اس کی شکر گزاری کرتے رہنا چاہیے. تو وہ جو ہے ہم اپنے آپ کو آئیڈینٹیفائی کریں کہ ہم کون ہیں. ہم مطلب یہ کہ دوسرے انسانوں سے ہم کیسے ڈفرینٹ ہیں. دنیا میں اس وقت 8 ارب 20 کروڑ انسان آباد ہیں. ٹھیک ہے جی, 8 ارب 20 کروڑ انسان ہیں, اور کئی لاکھوں انسان دنیا میں روز آتے ہیں اور کئی لاکھوں چلے جاتے ہیں, ہزاروں جاتے ہیں کئی لوگ. تو مطلب بات یہ ہے کہ ہمیں ان ساری چیزوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے بہت ساری چیزوں کو اپنے ساتھ زندگی میں طے کرنا ہے کہ ہم جب دنیا میں بھیجے گئے ہیں تو اپنے اس مقصد کو جانچیں. اور مطلب ظاہر ہے کہ جس طرح میں نے شروع میں بھی بتایا تھا کہ ہر انسان جو ہے وہ دنیا میں گروتھ, ترقی, سکسیس, ہیپینس, پلیئر, جوائے, سکسیس, یہ سب چیزوں کو حاصل کرنا چاہتا ہے. ہر انسان دنیا میں ایک کامیاب شخص نظر آنا چاہتا ہے. ہر انسان دوسروں سے بہتر انسان نظر آنا چاہتا ہے. ہر انسان جو ہے دنیا میں خوش نظر آنا چاہتا ہے. بٹ پرپس یہ ہے کہ کیسے ہم مطلب ہماری کون سی ایسی خوبیاں ہونی چاہیے کہ جو ہمیں دوسروں سے ڈفرینٹ ہیومن بینگ بنائیں. ٹھیک ہے جی, مطلب ناٹ ان دا نیگیٹو سینس. ہم مطلب یہ نہیں کہ مطلب دوسروں سے میں کیا آئی مین ٹو سے کہ اپنے آپ کو امتیاز لائک سپریورٹی دکھانے کے لیے دوسروں سے ڈفرینٹ نظر آئیں, بلکہ کسی بہتر چیزوں میں لائک ہمبلنیس, ہیوملٹی میں دوسروں سے کیسے ہم جو ہے پھر خدا کی پہچان میں, اسی طرح پھر اپنے اسپرچول ریلم میں, اپنے لائک اپنی جو لائک اپلفٹ آف سوسائٹی ہے اس کے لیے آپ کیا رول پلے کر سکتے ہیں. اسی طرح ایک بہتر ہیومن بینگ کس طریقے سے لائک ایکیڈیمکلی طور پر اور کس طرح, اور یہ سب ہمارے جو ٹریڈس ہیں, ہماری یہ خوبیاں ہیں, یہ کیسے ہمارے لیے, ہمارے خاندانوں کے لیے, ہمارے معاشروں کے لیے بہتری کا باعث اور ذریعہ جو ہے وہ بن سکتے ہیں. لیکن چونکہ آج کل کا دور ہے, ہم جس دور میں رہتے ہیں میرے عزیزوں, اس دور میں آپ کو ہر طرف نفسا نفسی نظر آتی ہے, اور اس وجہ سے آپ کو ہر شخص جو ہے وہ اپنے مقاصد کی دوڑ میں دوڑتا ہوا نظر آتا ہے. بیکاز کہ مطلب ایک ایسا مطلب سلسلہ ہے دنیا کا کہ مطلب ہم اگر کچھ سال پہلے اگر دیکھتے ہیں تو آپ کو ڈفرینٹ لائف سٹائلس نظر آتے تھے, لیکن اب جو ہے وہ لائف سٹائلس جو ہیں وہ بالکل ڈفرینٹ ہو چکے ہیں. پریکٹیکلی طور پر کہا جاتا ہے کہ خون جو ہے وہ سفید ہو چکے ہیں. تو اس وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ جتنے دن بھی, جتنا وقت بھی خدا آپ کو دنیا میں رکھتا ہے, تو آپ پازیٹیوٹی کو پھیلانے میں اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے خاندانوں کی مطلب جو بیٹرمنٹ ہے اس کے لیے, اپنے معاشروں کی بیٹرمنٹ کے لیے اپنے صلاحیتوں کو ضرور بروئے کار لائیں. اور میرا کبھی ایمان ہے, میں ہمیشہ سے آپ کو اس بات کے لیے انکریج بھی کرتا ہوں, موٹیویٹ بھی کرتا ہوں, اور بڑے فیتھ کے ساتھ یہ بات شیئر بھی کرتا ہوں کہ جب آپ کو خدا نے دنیا میں بھیجا ہے تو آپ کے بھیجنے کا ایسا کبھی ہو ہی نہیں سکتا کہ کوئی مقصد نہ ہو. تو اس مقصد کو جانچنا ہے, پہچاننا ہے, اس کو فلفل کرنا ہے کہ میری زندگی کا مقصد کیا ہے. ہم صرف یہ ہوتا ہے کہ روٹین میں اپنی زندگیاں گزارتے رہتے ہیں, جس طرح میں اپنے فریکوینٹلی اپنے اس تھاٹ کو شیئر کرتا ہوں کہ سالوں سال آتے ہیں, زندگی میں سے چلے جاتے ہیں, لیکن ہم کیا حاصل کرتے ہیں, ہم کس طرف جاتے ہیں, ہم کیا اچیو کر رہے ہیں, کیا اٹین کر رہے ہیں بیسیکلی طور پر. اور پھر ایک وقت آتا ہے کہ ہمارے جسم, جان, روح میں, یا مطلب آئی مین ٹو سے کہ شاید ہو سکتا ہے کہ ہم ایک لائف کے مطلب ایک دوڑ کو دوڑ کے شاید جو ہے ہم تھک جاتے ہیں, اور مزید جو ہے وہ ہم ان کا مقابلہ شاید نہیں کر سکتے, اور پھر گیو اپ کر دیتے ہیں. اور ایک بڑی تعداد آپ کو دنیا میں ایسے لوگوں کی ہی نظر آتی ہے جو